अस्सलाम स्टूडेंट्स, आपका चैप्टर नंबर 7 पाकिस्तान की खारजा तल्लुकात का लॉन्ग क्वेश्चन नंबर 1, खारजा पॉलिसी से क्या मुराद है, पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी की बुनियादी मकासद की वजाहत कीजिए। जैसे मैंने आपको बताया था कि खारजा पॉलिसी एक रियासत दूसरी रियासत से तल्लुकात के क़याम में कुछ बुनियादी असूलों और मकासद को मद्देनज़र रखती है और रास्ते का मुतय्यन करती है। इस हवाले से जो पॉलिसी बनाई जाती है वो खारजा पॉलिसी कहलाई जाती है। यानी कि तल्लुकात करते वक्त आपको अपने कोई असूल रखने रहेंगे कि आप एक इस्लामी मुल्क हैं और आपको अपने तल्लुकात इस्तेमाल करते वक्त ये ख्याल रखना पड़ेगा कि आपकी जो अहमियत खुद मुख्तारी या आपकी सालमियत है, आपका जो कल्चर है वो उससे मुतासर ना हो। तो इसलिए आप अपनी जो पॉलिसी बनाते हैं उसमें इस बात का ख्याल रखते हैं। दूसरे मुल्क के साथ तल्लुकात बनाते हैं तो इस बात का ख्याल रखते हैं। उनसे चीज़ें कारोबार के ज़रिए चीज़ें मंगाते हैं तो ये बात का ख्याल रखते हैं कि जो चीज़ें आपके मुल्क में ममनू हैं तो आप उनसे वो चीज़ें की तजारत नहीं करते और उसके ऊपर पाबंदी लगाते हैं। लॉर्ड पामर्सन के मुताबिक बैनुल-अक़वामी तल्लुकात में कोई ना कोई ना कोई मुस्तकिल दोस्त होता है, ना कोई दुश्मन, बल्कि इस्तक़लाल सिर्फ़ कौमी मफाद को हासिल होता है। एक रियासत का खारजा पॉलिसी सिर्फ़ कौमी ज़रूरत के तहत बनाई जाती है। यानी कि उसे कहने का मतलब ये है कि अगर कोई मुल्क आपका दुश्मन है और उसको आपसे तजारत में फ़ायदा है या उसका आपका बॉर्डर आपके साथ मिलता है, जैसे अफ़गानिस्तान है कि अफ़गानिस्तान कभी किसी बैरूनी ताकतों के दबाव में आके पाकिस्तान के साथ तल्लुका ख़राब कर लेता है, लेकिन वो जानता है कि पाकिस्तान के साथ तल्लुकात में ही उसकी सालमियत है, तो वो दोस्त कभी दुश्मन बन जाता है, कभी दुश्मन को भी दोस्त बन जाता है। तो कायद-ए-आज़म ने पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी को अपनी चंद लाइनों में बड़ी खूबसूरती से पेश किया था कि फरवरी 1947 में अमरीकी अवाम के नाम तकरीर पैगाम के ज़रिए कायद-ए-आज़म ने बताया कि पाकिस्तान की खारजा पॉलिसी अमन, बकाए, बाहमी और हमसाओं से बेहतर तल्लुकात पर रखी जाती है। यानी हमारी खारजा पॉलिसी में ये है कि जियो और जीने दो। बाहमी तावन यानी कि जो मुल्क है वो दोनों ममालिक आपस में एक दूसरे के साथ तावन करें। हमसाया से बेहतर तल्लुकात, जिनके साथ हमारे बॉर्डर लगते हैं उनसे हमारे साथ तल्लुकात बेहतर रहें, ताकि हमारी तरफ से ना उनकी तरफ दखल अंदाजी हो और ना ही वो हमारे उसमें मुल्क की सलामती में दखल अंदाजी करें। अब पाकिस्तानी खारजा पॉलिसी का मकसद क्या है, उसमें क्या चीज़ें रखी जाती हैं। अहद हाज़िर यानी कि मौजूदा दौर में इंसान की तरक्की बहबूद के लिए तल्लुकात के इस वसत अहमियत बढ़ गई है। यानी कि बहुत ज़रूरत हो गई है कि आप उन दीगर ममालिक के साथ भी तल्लुकात बनाएँ जिनके साथ आपके तल्लुकात नहीं हैं, ताकि आप अपने मौक़िफ़ को पेश करने के लिए, अपनी बात को साबित करने के लिए कुछ बैनुल-अक़वामी मामलात में आपके साथ आपके दोस्त होने चाहिए और उसके लिए ज़रूरी है कि आप दीगर ममालिक के साथ भी तल्लुकात इस्तेमाल करें, चाहे वो आपके हमसाए हैं या वो बरादर साहबी मुल्क नहीं भी है तो कोई बात नहीं। जैसे कि पाकिस्तान के अमेरिका, इंग्लैंड, साउथ अफ्रीका, कनाडा में तल्लुकात हर वहाँ पे मौजूद आपके पाकिस्तानी वहाँ रह रहे हैं और वो पाकिस्तान ने उनके साथ तल्लुकात बना के रखे हुए हैं। वो ना तो पाकिस्तान के हमसाए हैं और ना ही बरादर मुल्क हैं, लेकिन दूर दराज इलाकों में क्योंकि पाकिस्तान को उनके साथ मफादात हैं, इसलिए पाकिस्तान के साथ तल्लुकात और पाकिस्तान कोशिश करता है कि उनके साथ तल्लुकात इस्तवार रहें। अलाइक खुद मुख्तारी और सालमियत कि खारजा पॉलिसी बनाते वक्त इस बात का ख्याल रखा जाए कि आपकी सरहदें आज़ाद हैं, किसी को उसमें दखलअंदाजी करने का मौका ना दिया जाए। आप उनके साथ कोई ऐसी पॉलिसी ना बनाएं जिससे वह बाद में आपकी सालमियत को ख़तरा बने। पाकिस्तान दुनिया के नक्शे पर उभरा तो ज़रूरत थी कि इसकी सलामती तहफ़्फ़ुज़ के मुनासिब बंदोबस्त किया जाए। लिहाजा पाकिस्तान ने मुल्की सलामती को खारजा पॉलिसी बुनियादी बनाकर बैरूनी ममालिक से तल्लुकात में कौमी सलामती को हमेशा अहमियत दी। यानी कि जिस मुल्क के साथ बरादर तल्लुकात हैं या खारजा पॉलिसी के ज़रिए उससे तल्लुकात हैं, तो इस बात का ख्याल रखा जाए कि वो पाकिस्तान किसी भी हवाले से अपने मुल्क के अंदर दखल अंदाजी से गुरेज करेगा और इसको पसंद नहीं करेगा। और हमारे पॉलिसी में है कि जो मुल्क हमारे साथ तल्लुकात रखेगा, चाहे वो तजारती हों या सकाफ़ती हों, तो उसमें मुल्क की सलामती जो है वो पहले है। अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर पर अमल, क्योंकि कायदे ने कहा था कि हमारी पॉलिसी बाहमी अमन के लिए है, तो बैनुल-अक़वामी और अमूर और मामलात में इंसाफ और दरियाफ़्त के असूल पर यकीन रखते हुए हम दुनिया की कौमों के दरमियान अमन और खुशहाली के लिए अपना पूरा किरदार अदा करेंगे। भारत ने एटमी तवक्का किया तो मुल्की सामरिक पेश में पाकिस्तान ने अपनी क़ुव्वत का मुज़ाहरा करते हुए एटमी ताकत होने का सबूत पेश किया। पाकिस्तान का अक़वाम मुत्तहिदा के चार्टर पर बंद है और वक्त और ताकत के इस्तेमाल के ख़िलाफ़ आलमी मुहिम में शरीक है। नज़रियाती मकासद, पाकिस्तान के नज़रियाती मकासद जो हैं उनका पूरा ख्याल रखा जाएगा और नज़रियाती मकासद ये हैं कि पाकिस्तान का जो है वो एक इस्लामी मुल्क है, उसका नज़रिया इस्लाम है, इस्लामी नज़रिए की बुनियाद पर पाकिस्तान बना है, तो पाकिस्तान का इस्तेकाम भी नज़रिए पाकिस्तान के तहफ़्फ़ुज़ पर मुनहसर है। ये अपने नज़रिए का तहफ़्फ़ुज़ इस्लामी ममालिक के साथ बेहतर तल्लुकात
قائم کر کے ہی کر سکتا ہے، کیونکہ ان ممالک کے ساتھ ہی نظریات شیئر کیے جا سکتے ہیں جو کہ اسلامی ممالک ہیں، اور اس کے بعد پاکستان ان کے ساتھ زیادہ اپنے تعلقات کو زیادہ بہتر طریقے سے انجام دے۔ تعلقات پر زور دیا کہ پاکستان اسلامی کانفرنس تنظیم اور اقتصادی تعاون کی تنظیم کے قیام میں اہم کردار ادا کیا۔ دنیا میں جہاں بھی کئی مسلم ممالک کے مسائل پیش آئے، پاکستان نے ان کی ہر ممکن مدد کی، اور یہی پاکستان کی خارجہ پالیسی کا ایک بنیادی اصول ہے، جس کی وجہ سے بہت سے اسلامی ممالک جو ہیں وہ پاکستان کو اپنا قلعہ مانتے ہیں، وہ پاکستان کے ساتھ بہتر تعلقات کی خواہش رکھتے ہیں، جن میں فلسطین ہے، قبرص ہے، بسینیا ہے، کشمیر ہے، ایتھوپیا ہے، افغانستان اور عراق بطور خاص قابل ذکر ہیں۔ اقتصادی ترقی: کسی بھی ریاست کے دفاع کے لیے خارجہ پالیسی میں اقتصادی پہلو کا اثر نمایاں ہے۔ پاکستان ترقی پذیر ملک ہے، معاشی طور پر اپنی ترقی چاہتا ہے، لہٰذا پاکستان ان ممالک کے ساتھ اچھے تعلقات قائم کرنا چاہتا ہے جن کے ساتھ تجارت کی جا سکے۔ تجارت ہوگی تو معیشت بڑھے گی، معیشت ہوگی تو آپ معاشرت مضبوط ہوں گے، تو معاشرت مضبوط ہو کے ہی آپ کسی سے اپنی خارجہ پالیسی کو مضبوط بنا سکتے ہیں۔ ثقافتی ترقی: آپ دوسرے ملکوں کے ساتھ اپنے ثقافت کو ان کے ساتھ ان کو ملائیں، آپ اس ثقافت کی حفاظت بھی کریں اور کسی طرح سے ان کی ثقافت کو اپنی ثقافت میں ضم نہ کریں، تاکہ ہمارے جو اسلامی نظریات ہیں وہ اور جو ہماری ایک ایشیائی ثقافت ہے وہ دوسرے مغربی ممالک کے ساتھ مل کر اس کو متاثر نہ کریں۔ اگلا ہے اسلامی ممالک سے اتحاد: پاکستان اپنی خارجہ پالیسی کے ذریعے ایسے ممالک سے دوستانہ اور برادرانہ تعلق استوار کرنا چاہتا ہے جن کے ذریعہ پاکستانی ثقافت نہ صرف محفوظ رہے بلکہ فروغ ہو، یعنی کہ جن چیزوں کو ہمارا اسلام منع کرتا ہے، جو چیزیں ہماری اسلامی ثقافت میں نہیں ہیں، ہم ان سے اجتناب کریں۔ تو اس کا بہترین طریقہ یہ ہے کہ ان ممالک کے ساتھ، ان اسلامی ممالک کے ساتھ زیادہ اپنا تعلقات بڑھائے جائیں جن کی ثقافت ہماری ثقافت سے ملتی ہے اور ہماری ثقافت کو اس سے کوئی خطرہ نہیں ہے۔ امن رواداری کو فروغ: پاکستانی خارجہ پالیسی کا بنیادی مقصد امن رواداری کو فروغ دینا ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ سامراجی طاقتوں کے خلاف آواز اٹھائی ہے، مظلوم اور مغلوب اقوام کی حمایت کی ہے، ان میں فلسطین، قبرص، بسینیا، کشمیر، ایتھوپیا، افغانستان اور عراق بطور خاص ذکر ہے۔ آزاد خارجہ پالیسی: پاکستان کی خارجہ پالیسی کا بنیادی نصب العین ہے کہ پاکستان سب کا دوست ہے اور اسے کسی دشمنی نہیں ہے، اور اس کی خارجہ پالیسی آزاد ہے، وہ کسی میں دباؤ میں آ کر کسی کو اپنا دوست یا کسی سے اپنے تعلقات استوار نہیں کرے گا، نہ ہی کسی سے اپنے تعلقات بگاڑے گا، اس لیے پاکستان کی جو خارجہ پالیسی ہے وہ آزاد پالیسی ہے۔ غیر جانبدار پالیسی: یعنی غیر جانب سے مراد یہ کہ کسی ایک کو حمایت نہ کرنا، صرف حق جو بات صحیح ہے اس کو کرنا۔ غیر جانب سے پاکستان کی خارجہ پالیسی کا اہم ستون ہے، یعنی کہ کسی کو خاص طور پر کسی کے دباؤ میں آ کر یا کسی کی سپر طاقت سے مروب ہو کر اس کی حمایت نہیں کی جائے، بلکہ غیر جانبدار طور پر سامنے رکھا جائے کہ کون صحیح ہے کون غلط ہے۔ پاکستان نے ہمیشہ مختلف علاقوں میں بجائے غیر جانبداری کو ترجیح دی ہے اور اس کے غراض و مقاصد کو اعلیٰ کار نہیں بنا۔ پاکستان غیر جانب اور دارالملکوں کی تنظیم نان الائنس موومنٹ کا اہم رکن شمار کیا جاتا ہے۔ تخفیف اسلحہ: تخفیف اسلحہ مینس کہ اسلحے کو کم کرنا۔ پاکستان شروع سے تخفیف اسلحہ کا حامی ہے۔ ہمیشہ پاکستان نے ان تمام بین الاقوامی کوششوں کی حمایت کی ہے جو تخفیف اسلحہ کے لیے کی گئی ہوں، لیکن اس کا یہ مطلب نہیں کہ پاکستان میں سلامتی کو کسی اسٹیک پہ رکھے گا، بلکہ اس کی سلامتی کے لیے اس کو اگر کسی اسلحے کی ضرورت پڑے گی تو اس کو بنائے گا بھی، لیکن وہ اس میں کمی کا بھی حامی ہے، اور اس کے لیے اس نے کئی دفعہ ہندوستان کو اس کی پیشکش کی ہے کہ ہم اپنے جو توانائی ہے یا ہمارے اپنے جو معاشی مقاصد ہیں ان کو ہم فلاح بہبود پر لگائیں، نہ کہ اسلحے کے لیے۔ الغرض پاکستانی خارجہ پالیسی قیام امن، باہمی اتحاد اور دوستی کی خیر سگالی کا اصول قائم ہے۔ بچوں اس کویشچن کو آپ کو سمجھ آ گئی ہے، اب اس کو بار بار پڑھیں، یہ مزید آپ کو سمجھ میں آ جائے گا، اور پڑھنے کے بعد آپ نے اس کو خوش خط طور پر لکھنا ہے، اور لکھتے وقت آپ نے کوشش کرنی ہے ٹائم آپ کا مناسب ہو کہ آپ نے کتنے ٹائم میں اس کو مکمل کیا ہے۔ خدا حافظ۔